बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज एक ख़ास तस्बीह आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो शख्स भी ये मुजर्रब और पावरफुल तस्बीह पढ़ लेता है, बड़ी से बड़ी हाजत है, वो माली हाजत हो, दौलत की हाजत हो, घर की हाजत हो, कारोबारी मामलात की हाजत हो, कर्जे की हाजत हो, औलाद की हाजत हो, शादी की हाजत हो, दुनिया की कोई भी बड़ी से बड़ी हाजत और तमन्ना हो, तो ये अमल करते ही पूरी हो जाती है। क्योंकि ये आज के दिन की खास तस्बीह है। जब इसको इस दिन में पढ़ा जाता है, जिस दिन की ये खास तस्बीह होती है, तो फिर इंसान के नसीब के बंद ताले खुल जाते हैं। और जो बंदा आज के दिन ये तस्बीह पढ़ता है, अल्लाह गैब से इस बंदे की मदद फरमाता है और नूरी मलाइका अल्लाह फरिश्तों के जरिए इस बंदे की मदद फरमाता है। और जो शख्स भी आज गैबी मदद का नज़ारा करना चाहता है, फरिश्तों के जरिए मदद का नज़ारा करना चाहता है, सिर्फ एक मर्तबा इस अमल को करके देखे। अल्लाह के नूरी मलाइका इस बंदे की खिदमत के लिए, इस बंदे की मदद के लिए आसमान से जमीन पर आ जाते हैं। दोस्तों, ये तस्बीह ऐसी है कि एक मर्तबा ही पढ़ने से बड़ी से बड़ी मुश्किल हल हो जाती है, बड़ी से बड़ी परेशानी से निजात मिल जाती है, बड़े से बड़े दुख से छुटकारा मिल जाता है। और ये कितने से अल्फाज हैं, सिर्फ इतने से अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये पूरी सूरत नहीं है, सिर्फ इतने से अल्फाज आपने सबसे पहले पढ़ने हैं। फिर आगे मैं आपको बताता हूँ कि अब आगे आपने इसको कैसे पढ़ना है, इसकी तरतीब कैसे रखनी है। और इसके साथ सूरा अखलास यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, ये आपने कैसे पढ़नी है। इस बात को जरा अगर समझ लें आज, तो तवज्जो के साथ इंशाअल्लाह सारे मसाइल हल हो जाएंगे। वो बंदा जो बड़ा ही परेशान है, जो बड़ा ही मकरूज है, जो बड़े बड़े वज़ाइफ करके थक चुका है, एक बार ये मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक ये तस्बीह पढ़ के देख लें, हर किस्म की मुश्किल हल हो जाती है। दोस्तों, अब आपने सबसे पहले अपने काम की नियत करनी है। नियत ये करनी है कि बारी ताला अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मैं तेरा जिक्र कर रहा हूँ, तेरी हम्द कर रहा हूँ, तेरी तारीफ बयान कर रहा हूँ, तेरी पाकी बयान कर रहा हूँ। बारी ताला, मुझे इस जिक्र की बरकत से तू मुझसे राजी हो जा। बस इतने से अल्फाज आपने कहने हैं, यानी कि ऐ मेरे मालिक, मैं तेरा ये जिक्र कर रहा हूँ, तेरा शुक्र कर रहा हूँ, तू मेरा ये शुक्र कबूल करते हुए, मेरा ये जिक्र कबूल करते हुए, ये हम्द, ये तेरी तारीफ जो मैं बयान कर रहा हूँ, इस तारीफ की बरकत से तू मुझसे राजी हो जा। तो बस जब आपने इस अमल के जरिए अपने रब को राजी कर लिया ना, तो समझ लें रब सारे खजाने आपके लिए निछावर फरमा देता है। इसलिए दोस्तों, ये अमल वो है कि जो अल्लाह वाले करते रहे। अल्लाह वालों का आजमाया हुआ मुजर्रब तरीन अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इसलिए इस अमल को आज हरगिज ना छोड़ना। अगर आपके पास वक्त है या नहीं है, अपने सारे काम छोड़कर पहले इस अमल को एक मर्तबा करके देख लें। जिंदगी बदल जाती है मेरे भाइयों, हालात बदल जाते हैं, मुश्किल से मुश्किल काम भी अल्लाह गैब से पूरा फरमा देता है। इसलिए दोस्तों, जब भी कोई बंदा फकीर किसी अमीर के दरवाजे पे जाता है भीख मांगने की गर्ज से, इसकी तारीफ करता है, और जब आप अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कहते हो, इसके अंदर ये है कि तमाम तारीफें उस रब के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है। तो इसके अंदर अल्लाह की तारीफ है, अल्लाह की हम्द है। यानी कि अलिफ लाम को हटा दें तो हम्द रह जाता है, हम्द से मुराद तारीफ। तो हम जब अल्लाह की तारीफ इस नाम से करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है, तो वो आपको भी पालने वाला है, वो आपकी नस्लों को भी पालने वाला है। जब आज आप इसको इस नाम से याद करते हैं, इस शान से याद करते हैं, फिर इसके बाद जो आप रब की बारगाह से मांगते हैं,
اللہ پاک عطا فرما دیتا ہے۔ یہ ایک راز ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ اللہ والوں کا راز ہے میرے بھائیوں، جو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اس لیے اس کو مت چھوڑنا، اسی ترتیب کے مطابق آج کر کے دیکھنا، پھر رب کی رحمتوں اور برکتوں کا نظارہ آپ خود اپنی جاگتی آنکھوں سے کریں گے۔ دیکھیں، آپ نے سب سے پہلے نیت کرنی ہے۔ نیت کا میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے، اور آپ نے یہ سارا کام باوضو کرنا ہے۔ کوشش کر لیں، اگر کوئی تنہائی مل جائے تو کیا ہی بات ہے، اگر تنہائی نہ مل سکے تو پھر کم از کم اتنا کر لینا، کسی ایسی جگہ بیٹھ جانا کہ جہاں کسی کے ساتھ آپ کلام نہ کریں یا کوئی آپ کے ساتھ گفتگو نہ کرے جب تک یہ عمل کریں، اور عمل بالکل چند منٹوں کا ہے، 2-3 منٹ کا یہ عمل ہے، کوئی زیادہ نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ جو میں بیان کر رہا ہوں کہ الحمدللہ رب العالمین، آپ نے سب سے پہلے تعوذ اور تسمیہ پڑھنا ہے۔ تعوذ اور تسمیہ مطلب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ پڑھنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے باوضو بیٹھ کے ادب کے ساتھ، میں ایک ایک لفظ آپ کو سمجھا دوں، آپ سے کوئی بھی اس عمل کے اندر کسی قسم کی کوتاہی نہ ہو، کوئی غلطی نہ ہو، تاکہ آپ اس عمل سے آج مکمل فائدہ اٹھا لیں اور آپ کے یہ روز روز کے گلے شکوے بھی ختم ہو جائیں کہ میرا کوئی عمل اثر نہیں کرتا۔ یہ ایسا عمل ہے کہ اس کے کرتے ہی آپ کا وظیفہ، یہ عمل 101% اثر دکھاتا ہے۔ صرف 5 منٹ کے اندر اندر آپ اس عمل کی تاثیر اور طاقت کا خود اندازہ لگا لیں گے میرے بھائیوں کہ کتنی اللہ نے اس عمل کے اندر الحمدللہ رب العالمین کے اندر طاقت رکھی ہے۔ ہمارے بزرگ اکثر یہ بات کہا کرتے تھے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کی کتنی شان ہے، اس کی کتنی طاقت ہے۔ اگر لوگوں کو پتہ چل جائے تو لوگ ساری زندگی اسی جگہ بیٹھے بیٹھے یہی کلمات پڑھتے رہیں، اسی کا ذکر کرتے رہیں۔ اس قدر اللہ تعالیٰ نے ان کلمات کے اندر طاقت اور تاثیر رکھی ہے۔ تو دوستو، پھر کیوں نہ آج ہمارے پاس موقع ہے، آج وہ دن بھی ہے، آج وہ ہمیں عمل بھی مل رہا ہے، آج ہم توجہ کے ساتھ سن کر اس پر عمل کر کے اپنی مشکلیں حل کروا لیں۔ تو دوستو، اس کے بعد آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھنا ہے، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ پڑھنے کے بعد اب آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ یہ چیز پہلے پڑھ لینی ہے، اس کے بعد درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 7 ٹائم۔ اب یہ عمل کرنے کی ترتیب تھوڑی سی باقی اعمال سے، باقی وظائف سے مختلف ہے، کیونکہ اس کی تاثیر باقی اعمال وظائف سے مختلف ہے، اس کی طاقت بہت زیادہ ہے، اس لیے اس کی ترتیب تھوڑی سی الگ ہوگی۔ آپ نے بس پریشان نہیں ہونا، ہر کوئی عمل کر سکتا ہے، کوئی مشکل ہی نہیں۔ اتنا آسان کر کے سمجھاؤں گا کہ اگر بچہ بھی اس کو سن رہا ہے تو وہ بھی اس عمل کو بڑی آسانی سے کر سکے گا۔ تو انشاءاللہ اگر بچہ بھی اس عمل کو کرے گا تو وہ بھی مالا مال ہو جائے گا۔ جو شخص اپنے آپ کو امیر کرنا چاہتا ہے، دولت مند دیکھنا چاہتا ہے، اپنی نسلوں کو امیر ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے، اس کو چاہیے کہ اس عمل کو ہرگز نہ چھوڑے۔ تفسیر کبیر کے اندر یہ بات موجود ہے کہ بسم اللہ کے تحت حق تعالیٰ کے 3000 نام ہیں، جن میں سے 1000 کو ملائکہ جانتے ہیں، 1000 کو صرف انبیاء کرام، اور باقی 1000 میں سے 300 نام تورات شریف میں ہیں، 300 انجیل میں ہیں، 300 زبور میں ہیں، اور 99 نام قرآن پاک میں ہیں۔ ایک نام وہ ہے کہ جس کو صرف حق تعالیٰ جانتا ہے۔ یہ بسم اللہ میں حق تعالیٰ کے جو 3 نام آئے ہیں، ان 3 میں ان 3000 کے نام پائے جاتے ہیں۔ جس نے ان 3 ناموں سے حق تعالیٰ کو یاد کر لیا، گویا اس نے تمام ناموں سے اس کو یاد کر لیا۔ جس نے یہ 3 نام پڑھ لیے، گویا اس نے 3000 ناموں کا ذکر کر لیا، 3000 نام پڑھ لیے۔ تو اب دوستو، آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ جو کلمات، یہ جو میں آپ کو اعمال وظیفہ بتانے لگا ہوں، ایک بار اس کے پڑھنے سے کس قدر رب کی رحمتوں کا نزول ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، اس کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ یہ سورۃ الفاتحہ کی سب سے پہلی آیت ہے، الحمدللہ رب العالمین، یہ سب سے پہلی آیت ہے،
اور میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کو جو میں نے تعوذ اور تسمیہ بتایا ہے کہ تعوذ اس لیے پڑھنا ہے تاکہ آپ کے وظیفے کے اندر شیطان کوئی بھی خیال، وسوسہ یا شیطان آپ کے اوپر حملہ آور نہ ہو سکے۔ شیطان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ آپ کو اعمال کے اندر، وظائف کے اندر کمزور کر دے تاکہ آپ کو وظیفے سے کوئی اثر اور تاثیر نہ ملے۔ جب ہم وظیفہ کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں، ہمارا دماغ کبھی غلط خیالوں کی طرف، کبھی ادھر، کبھی کاروبار کی طرف، اور کبھی فلاں غلط سوچیں چلتی رہتی ہیں۔ اگر آپ شروع میں یہ جو 2 چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، اگر یہ پڑھ لیتے ہیں تو شیطان کبھی بھی آپ کے وظیفے میں دخل اندازی نہیں کر سکتا، کیونکہ آپ نے اس سے پناہ مانگ لی ہے۔ تو آپ جب پناہ مانگ کر اس عمل کو شروع کریں گے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھ کر پھر آپ کو وظیفے میں کامیاب ہونے سے دنیا کی کوئی طاقت روک ہی نہیں سکتی، کیونکہ اب رب آپ کو کامیاب کرنا چاہ رہا ہے۔ تو انشاءاللہ جب رب کامیاب کرے گا تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو ناکام نہیں کر سکتی۔ اس لیے میرے بھائیوں، جس کو میرا رب دینا چاہے دنیا کی کوئی طاقت اس کو روک نہیں سکتی، جس سے میرا رب چھین لے دنیا کی کوئی طاقت اس کو دے نہیں سکتی۔ بس یہ عقیدہ رکھیں کہ جب اللہ نے موت دینی ہے تو پھر کوئی زندگی نہیں دے سکتا، اور جب اللہ نے زندگی دی ہے تو پھر کوئی موت نہیں دے سکتا۔ اور اس ارادے کے ساتھ کریں کہ آج میرا رب اس عمل کے ذریعے میری مدد فرمائے گا، کیونکہ یہ سورۃ الفاتحہ کی پہلی آیت ہے۔ آپ نے اس ترتیب کے مطابق الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین درود پاک پڑھ کے، درود پاک کو پہلے پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیم جس کو کہا جاتا ہے، یہ درود پاک پڑھنا ہے۔ یہ صرف ایک آیت ہے، اس کا ایک آیت کا آپ نے تکرار کرنا ہے، اس ایک آیت کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے شان و نزول کے بارے میں بھی روایت میں ہے کہ اس کے بارے میں فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اپنے حبیب کو جو یہ کلمات عطا فرمائے ہیں، یہ نور ہیں، اور اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نوری کلمات اس سے پہلے نہ تو توریت میں نازل کیے، نہ زبور میں نازل کیے، نہ انجیل میں کیے، اور نہ ہی کسی صحیفے میں، نہ کسی نبی کو دیے گئے۔ یہ خاص تحفہ حضور کی امت کو عطا کیا گیا، اور پھر حضور کا جو امتی، جو غلام ان کو پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اپنے رزق کے دروازے کھول دیتا ہے، اپنے اس بندے کی محتاجی کے دروازے کو بند کر دیتا ہے، غربت کے دروازے کو بند کر دیتا ہے، تنگ دستی کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، پریشانیوں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے دوستو، اس کی آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ ایک تسبیح سے مراد آپ نے 100 بار اس ترتیب کے ساتھ پڑھ لینا ہے، مطلب الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اس کی آپ نے ایک تسبیح پڑھ لینی ہے 100 دانوں والی۔ اب بات کرتے ہیں سورۃ الاخلاص کی۔ یہ وہ سورت ہے جس پر صحابہ کرام نے تعجب کیا تھا۔ یہ سورت اخلاص ہے، اس پر صحابہ کرام نے تعجب کیا تھا کہ یہ کتنی با کمال سورت ہے۔ اچھا، سورت اخلاص اس کے اول آخر آپ نے الگ الگ درود پاک پڑھنا ہے، لیکن تعوذ اس کے اول نہیں پڑھنا، مطلب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نہیں پڑھنا۔ اس کو بس درود پاک کے ساتھ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، یعنی کہ پہلے درود پاک پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے صرف پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھر آپ نے سورۃ الاخلاص کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، اور صرف ایک بار ہی آپ نے بسم اللہ پڑھ لیں، یا ہر بار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہر بار پڑھ لیں تو یہ سب سے زیادہ بہتر ہے۔ بغیر بسم اللہ کے پڑھی تو یہ آپ مت سوچیں کہ قبولیت نہیں ہوگی، بلکہ بسم اللہ کے ساتھ بھی پڑھیں تو زیادہ افضل ہے، لیکن بغیر بسم اللہ کے بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اس کی تعداد بھی میں بتاتا ہوں۔ بعض بزرگوں نے تو فرمایا کہ ایک دفعہ کسی بزرگ نے خواب میں دیکھا کہ مکے کے اندر 100 کبوتر دیکھے کہ جن کے سر کٹے ہوئے ہیں۔ جب وہ بزرگ بیدار ہوئے تو اس نے خواب کی تعبیر بیان کرنے والے سے اس کی تعبیر دریافت کی، تو تعبیر بتانے والے نے اسے بتایا کہ شاید تو نے سورۃ الاخلاص بغیر بسم اللہ کے پڑھی ہے۔ تو خواب دیکھنے والے نے طبیب بتانے والے سے کہا، آپ نے سچ فرمایا،
तो आप इस सूरत को बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ें। भाई इसको आपने बगैर बिस्मिल्लाह के नहीं पढ़ना। बहुत सारे लोग जो बताते हैं कि बिस्मिल्लाह के बगैर पढ़ते रहें, तो इससे ही तो हमारे लिए मसाइल पैदा होते हैं, फिर वज़ाइफ में असर और तासीर नहीं होती। इन बेचारों को खुद पता नहीं होता कि इसको कैसे पढ़ना है। जब आप इसको बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ते हैं तो मैं आपको बता दूं, हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं, वो बयान फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मुझे आसमानों तक सैर करवाई गई, मुझे 7 आसमानों तक सैर करवाई गई, तो मैंने अर्श पर 3,60,000 सतून देखे। एक सतून से दूसरे सतून की मुसाफत 3 लाख बरस की है। हर सतून के नीचे मशरिक से मगरिब तक 12,000 मैदान है। हर मैदान में 80,000 ऐसे फरिश्ते हैं जो कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ते हैं। जब वो फरिश्ते इस सूरत को पढ़ के फारिग होते हैं तो रब्बे जुल जलाल की बारगाह में अर्ज करते हैं, ऐ हमारे मालिक, हमने ये सवाब उस शख्स को बख्श दिया जो मर्द औरत सूरतुल अखलास की तिलावत करेगा। तो सहाबा कराम ने जब ये बात सुनी तो बहुत ताज्जुब करने लगे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, सहाबा कराम, क्या तुम इस पर ताज्जुब कर रहे हो? और उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जी हाँ। आका ने फरमाया, मुझे इस जात की कसम है जिसके कब्जा कुदरत में मेरी जान है, बेशक कुल हु अल्लाहु अहद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के परों पे लिखा हुआ है, अल्लाहु समद हजरत मिकाइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के परों पे लिखा हुआ है, लम यलिद व लम यूलद हजरत इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के परों पे लिखा हुआ है, और वलम यकुल्लाहु कुफुवन अहद ये हजरत इसराफील के परों पे लिखा हुआ है। और जो बंदा इस सूरत को पढ़ता है यानी सूरत अखलास को पढ़ता है, अल्लाह ताला इसे तौरात, अंजील, जबूर, कुरान मजीद का पढ़ने का सवाब अता फरमाता है। अब एक सूरत है, इसको पढ़ें तो सारी किताबों के पढ़ने का सवाब मिलता है। तो फिर जब आप इसको पढ़ेंगे तो फिर आपको अंदाजा ही नहीं है कि रब्बे कायनात आप पर कितना फजल फरमाएगा, कि जब एक के पढ़ने से सारी किताबों के पढ़ने का अजर सवाब मिल रहा है, तो फिर आपकी जिंदगी में कैसे खुशहाली नहीं आएगी, आपकी हाजतें कैसे पूरी नहीं होंगी, आप अपने मकसद में कैसे कामयाब नहीं होंगे। तो फिर दोस्तों, जब रब आपसे राजी हो जाएगा तो फिर समझ लें कि मुकद्दर आपका समझ जाएगा, फिर मुंह मांगी मुरादें हासिल हो जाएंगी। फिर दिल में और जो कुछ आरजू है, जो सारी जिंदगी नहीं मिल सका, वो फौरी तौर पर अल्लाह पाक की जात गैब के खजानों से अता फरमा देगी। अब ये आपकी मर्जी है कि आप इस खास अमल को छोड़ते हैं या करते हैं। लेकिन बात एक कहूंगा कि जिसने छोड़ दिया सवाए पछतावे के कुछ हाथ नहीं आएगा, और जिसने कर लिया जिंदगी की सारी खुशियां लौट आएंगी, जिंदगी के सारे गम खत्म हो जाएंगे, जिंदगी की सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। क्योंकि ये एक ऐसा अमल है, इसको एक बार करने से ही अल्लाह पाक की जात आपको गैब से नाज़ फरमाती है, जिसका आप सिर्फ ख्वाब देख सकते हैं। आज आप जब ये तस्बीह पढ़ लेते हैं तो अल्लाह का फजलो करम बरसना शुरू हो जाता है। आज इस वजीफे को पढ़ लें, अल्लाह की जात आपकी 7 नस्लों को रंग देगी। तो इसी तरह दोस्तों, आपने इस अमल को पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन के बाद जो सूरा अखलास की तरतीब बताई है, इसके मुताबिक आपने इसकी भी एक तस्बीह यानी 100 मरतबा आपने इसको पढ़ना है। और इसके बाद इस अमल को शुरू करने से पहले सिर्फ 7 मरतबा अस्तगफार पढ़ना है, यानी अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। बस ये 3 काम आज अगर आपने कर लिए तो आप बड़े से बड़े मुश्किल मकसद और जो सारी जिंदगी नहीं मिल सका, इंशाअल्लाह आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना, आपका सुनना अपनी पाक बारगाहे इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अपने प्यारों के साथ वीडियो को शेयर लाजमी किया करें।